अस्सलामुअलैकुम प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको हमारे प्यारे आका हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के बचपन में बकरियां चराने का दिल छू जाने वाला वाक़या बताने वाले हैं, जिसको सुनकर आप सभी का दिल खुश हो जाएगा। इसीलिए आज की इस वीडियो बहुत ही खास होने वाली है, तो इसको आखिर तक ज़रूर देखें। और अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक ज़रूर कर दें। प्यारे दोस्तों, हजरत हलीमा सादिया रदियल्लाहु ताला अन्हा, जिन्होंने हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बचपन में परवरिश की, हजरत हलीमा सादिया रदियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि जब से मोहम्मद मेरी जिंदगी में आए तो उनकी बरकत से मेरी तो जिंदगी ही बदल गई। आपकी बरकतें इतनी थी कि हमने मोहम्मद का नाम ही बरकत वाला बच्चा रख दिया। हजरत हलीमा सादिया रदियल्लाहु ताला अन्हा फरमाते हैं कि जब एक बार हमारे यहाँ पर तंगी आ गई थी, सबके जानवर भूख से मरने लगे, मगर जिस तरफ हमारे बच्चे बकरियों को लेकर जाते तो हमारी बकरियां खूब खाकर वापस आती। ये देखकर सारे गांव वाले अपने बच्चों को डांट कर कहने लगे कि जिस तरफ हलीमा सादिया की बकरियां चरने जाती है वहाँ पर तुम लोग क्यों नहीं जाते। उसके बाद से गांव वालों के दूसरे बच्चे भी अपनी अपनी बकरियां लेकर हलीमा सादिया की बकरियों के साथ ले जाने लगे। अब सब लोगों की बकरियां साथ साथ चरने लगी, मगर ये देखकर गांव वाले हैरान रह गए कि सब बकरियां साथ में चर रही है, लेकिन हलीमा की बकरियों का पेट तो भर रहा है मगर बाकी की बकरियां भूखी रह रही है। ये देखकर हलीमा सादिया कहती है कि ये सब बरकत आमिना के लाल की है। और हजरत हलीमा सादिया रदियल्लाहु ताला अन्हा कहते हैं, गांव में जब भी किसी की बकरी बीमार हो जाती तो गांव वाले उस बकरी को लेकर हमारे घर आते और मोहम्मद का नन्हा सा हाथ बीमार बकरी पर फेर देते, वो फौरन ही ठीक हो जाती थी। और यही नहीं, अगर गांव में कोई बच्चा बीमार हो जाता तो उस बीमार बच्चे पर मोहम्मद का हाथ फेर देते तो वो बिल्कुल ठीक हो जाता। प्यारे दोस्तों, जब हमारे प्यारे आका हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम हलीमा सादिया रदियल्लाहु ताला अन्हा के पास में परवरिश पा रहे थे और जब आपकी उम्र मुबारक 3 साल की हो गई थी, तो एक दिन हलीमा सादिया रदियल्लाहु ताला अन्हु की सगी बेटी अपनी माँ से कहने लगी, यानी कि आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की मुँह बोली बहन अपनी माँ हलीमा सादिया से कहने लगी, जब मैं बकरियां चराने के लिए जाती हूँ तो मेरा वहाँ भाई मोहम्मद के बिना दिल ही नहीं लगता। ए मेरी माँ, मेरा एक काम करो, जब भी मैं बकरियां चराने के लिए जाऊँ तो मेरे भाई मोहम्मद को भी मेरे साथ में भेज देना। तो ये सुनकर हलीमा सादिया रदियल्लाहु ताला अन्हा ने कहा, नहीं बेटी, अभी मोहम्मद बहुत छोटा है, अभी ये बहुत नर्म नाजुक है, कहीं इसको धूप लग गई तो। कितना हसीन और मुबारक चेहरा है, मैं इसको तकलीफ नहीं दे सकती, ये तो मेरा शहजादा है। अगर मोहम्मद के पाँव में कोई पत्थर चुभ जाए तो फिर क्या करोगे। अभी ये बहुत छोटा है, इसीलिए मैं इसको तुम्हारे साथ जंगल में नहीं भेज सकती। ये सुनकर हजरत हलीमा सादिया की बेटी कहने लगी, ए माँ, तुम धूप की बात करती हो, जब मैं कभी भाई मोहम्मद के साथ में बाहर जाती हूँ तो आसमान से बादल आकर हम पर साया करते हैं। और अम्मी जान, तुम जंगलों के जानवर की बात करती हो, तो सुनो, जंगल के जानवर भाई मोहम्मद के मुंह को चूमते हैं, जानवर तो उसको सजदा करते हैं। और यही नहीं, जब भी हम भाई मोहम्मद के साथ में बकरियां चराने के लिए जाते हैं तो हमारे सब काम आसान हो जाते हैं, हमारी बकरियां भी इधर उधर नहीं जाती। जब हजरत हलीमा सादिया की बेटी बार बार इसरार करने लगी तो हजरत हलीमा सादिया ने इजाज़त दे दी। उसके बाद दूसरे दिन हमारे प्यारे आका हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अपनी बहन के साथ जंगल में बकरियां चराने के लिए निकल गए। आसमान से एक बादल का टुकड़ा आप पर साया किए हुए था। इस तरह से 4-5 दिन तक आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अपनी मुंह बोली बहन के साथ बकरियां चराने के लिए जाते रहे। एक दिन हजरत हलीमा सादिया रदियल्लाहु ताला अन्हा ने आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को रोक दिया और कहने लगे, आज के बाद तुम बकरियां चराने के लिए नहीं जाओगे, क्योंकि अब मैं तुम्हें और तकलीफ नहीं दे सकती। ए मेरे बेटे, मुझे तुमसे बहुत मोहब्बत है, मुझे तुम्हारी ये दूरी बर्दाश्त नहीं होती। और दूसरी बात, तुम मेरे पास बहुत ही अजीज अमानत हो,
اس لیے آج سے تم بکریاں چرانے کے لیے نہیں جاؤ گے، تم اب گھر میں ہی رہو گے۔ اس طرح سے حضرت حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالی عنہا نے ہمارے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو بکریاں چرانے سے روک دیا۔ پھر آپ اپنی بہن کے ساتھ میں 3 دن تک بکریاں چرانے کے لیے جنگل میں نہیں گئے۔ تو تیسرے دن حضرت حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالی عنہا نے دیکھا کہ ان کا بیٹا روتا ہوا ان کے گھر آیا۔ یہ دیکھ کر دائی حلیمہ نے پوچھا، اے میرے بیٹے کیا ہوا، کیوں رو رہے ہو؟ بیٹا کہنے لگا، اماں ہماری ایک بکری کو جنگل میں ایک بھیڑیا اٹھا کر لے گیا ہے۔ جب دائی حلیمہ نے اپنے بیٹے کے منہ سے یہ بات سنی تو حلیمہ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ جب ہمارے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اپنی ماں کی آنکھوں میں آنسو دیکھے تو وہ خود بھی رونے لگے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں سے آنسو آنے لگے، کیونکہ آپ کا دل بچپن سے ہی نرم تھا، کسی کا بھی دکھ آپ سے برداشت نہیں ہوتا تھا۔ اور دائی حلیمہ تو آپ کی والدہ تھی۔ پھر آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کہنے لگے، امی جان آپ روتی کیوں ہو؟ حلیمہ سعدیہ کہنے لگے، اے بیٹا محمد، ہماری ایک بکری کو جنگل میں ایک بھیڑیا اٹھا کر لے گیا ہے، پتہ نہیں اب ہماری بکری کے ساتھ میں وہ کیا کرے گا۔ تو یہ سن کر ہمارے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا، آپ رونا بند کرو، ہم ہماری بکری کو ابھی واپس لے کر آتے ہیں۔ یہ بات سن کر اماں حلیمہ سعدیہ کہنے لگی، نہیں میرے بیٹے، آپ جنگل میں مت جانا، بھیڑیے کہیں آپ کو نقصان نہ پہنچا دے۔ لیکن آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نہیں مانے اور کہنے لگے، نہیں اماں، ہم ابھی کے ابھی ہماری بکری کو واپس لے کر آتے ہیں۔ اتنا کہہ کر ہمارے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم بکری کی تلاش میں جنگل چلے گئے اور ایک صدا لگائی، اے جنگل کے جانوروں، میری اماں حلیمہ کی بکری واپس کر دو۔ بس آپ نے اتنا ہی کہنا تھا اور جنگل کے تمام جانور بکری کو ساتھ لیے دوڑتے ہوئے آئے اور ان کے قدموں میں جھک کر سلامی دینے لگے، اور بھیڑیے بھی آپ کے قدموں میں بیٹھ گئے اور ادب کے ساتھ کہنے لگے، اے اللہ کے نبی، آپ پر ہماری جان قربان۔ اتنا سن کر آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا، اے جانوروں، کیا آپ کو معلوم نہیں تھا کہ یہ بکری ہماری امی حلیمہ کی ہے؟ بتاؤ تم نے ہماری اماں کو تکلیف کیوں دی؟ کیا آپ کو معلوم نہیں ابھی بھی ہماری اماں رو رہی ہے؟ آپ نے کیوں ہماری اماں کی بکری کو اٹھایا؟ تو وہ جانور کہنے لگے، اے اللہ کے پیارے رسول، آپ بکریاں چرانے کے لیے کچھ دن تو جنگل میں آئے تو ہم آپ کو چھپ چھپ کر آپ کے حسن کا دیدار کیا کرتے تھے اور دیکھتے تھے کہ اس کائنات کے بنانے والے نے اپنا محبوب کیسا بنایا ہے۔ اے اللہ کے رسول، اس کے بعد میں آپ نے جنگل میں آنا ہی بند کر دیا۔ 3 دن گزر گئے، آپ جنگل میں تشریف نہ لائے۔ تو یہ دیکھ کر ہم سب نے یہ سوچا کہ اگر اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا دوبارہ دیدار کرنا ہے تو حلیمہ کی بکری کو اٹھا لاؤ۔ محمد اس بکری کو چھڑانے کے لیے ضرور آئیں گے، کیونکہ وہ اپنی اماں کو روتا ہوا نہیں دیکھ پائیں گے، اور اس طرح ہمارا دیدار مصطفیٰ ہوگا۔ اور وہ جانور کہنے لگے، اے اللہ کے رسول، آپ پر ہماری جان قربان، بہانہ تو بس اس بکری کا تھا، لیکن ہمارا مقصد آپ کا دیدار کرنا تھا، اس لیے ہم نے آپ کی اماں کی اس بکری کو نشانہ بنایا۔ پیارے دوستو، جانور بھی جس کو سجدہ کرتے ہیں، ایسے ہیں ہمارے پیارے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ پیارے دوستو، امید کرتا ہوں آپ کو آج کا یہ واقعہ بہت ہی پسند آیا ہوگا، اور آپ سچے عاشق رسول ہیں تو اس ویڈیو کو لائک ضرور کر دے اور کمنٹ میں جا کر سبحان اللہ ضرور لکھ دے۔ تو چلیے پھر ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ۔